बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि अजमईन वल्लअनतु दाइमतु अला अदाइ मुहम्मद व आलि मुहम्मद अम्मा बाद वफ़क़नल्लाहु व इय्याकुम लिल इल्मि वल अमल सालिहीन इंशाअल्लाह ताला। शेर नंबर 21 है हमारे पास। वकुल्लु हर्फिन मुस्तहिक़्क़ुन लिल बिना वल अस्लु फ़िल मबनी अन युसक्कना वमिन्हु ज़ू फ़त्हिन व ज़ू कसरिन व ज़म कअैन अम्स हैसो वस्साकिनु कम। यहाँ पे अभी हरूफ की बहस क्या शुरू हो रही है, इस्म और फ़ेल की बहस क्या है मुकम्मल हो चुकी। 21 और 22 नंबर शेर में जो है वो कह रहे हैं कि वो कुल्लु हरफिन, हर हर्फ जो है वो मुस्तहिक़ लिल बिना है। मुस्तहिक़ लिल बिना का क्या मतलब कि हर हर्फ की जो असल है वो क्या है जी, मबनी होना है। अच्छा, वल अस्लु फ़िल मबनी, और ख़ुद मबनी में असल क्या होना है कि अन युसक्कना, कि उसे क्या किया जाए, साकिन किया जाए। अन युसक्कना ये अन मसरिया से तावील में करेगा तो हम क्या कहेंगे, तस्कीन, यानी वल अस्लु फ़िल मबनी तस्कीनुहु, कि मबनी में असल क्या है, साकिन होना है। क्योंकि मबनी आपने करना है तो क्या आप हरकत के ऊपर मबनी करेंगे या सुकून के ऊपर मबनी करेंगे। तो इन्होंने क्या किया है कि असल मबनी ये है कि सुकून के ऊपर क्या है उसे मबनी किया जाए। लेकिन कभी मबनी अपनी इस असल से हट जाता है कि उसे हम सुकून के ऊपर मबनी नहीं करते, बल्कि आप कसरा के ऊपर या फ़तह के ऊपर उसे मबनी करते हैं। जैसे ये मिसाल है हैसो की, मसलन हैसो मबनी है लेकिन इसे मबनी ला सुकून नहीं किया, मबनी ला ज़म किया। तो वो कहते हैं इसकी वजह ये होती है कि सुकून के ऊपर मबनी करने में हमारे पास माने होता है, रुकावट होती है कि अगर हम हैसो में सा को साकिन कर दें तो इससे पहले वाला हर्फ भी साकिन है, तो ये क्या, दो इल्तिक़ाए साकिन जमा हो जाएंगे, शकील हो जाएगा, ये नहीं हो सकता। अच्छा, तरकीब पहले जो शेर की है वो वाज़े है कि वाव मुस्तनफ़ा है और कुल्लु हरफिन ये मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैह मुब्तदा हो जाएगा और मुस्तहिक़्क़ुन लिल बिना इसकी क्या हो जाएगी, ख़बर हो जाएगी। लिल बिना जार मजरूर सी मुस्तहिक़ के मुतल्लिक़ हो जाएगा। आगे फिर वाव मुस्तनफ़ा होगी और अल अस्लु फ़िल मबनी ये मुब्तदा हो जाएगी और अन युसक्कना ये जो है ये पूरा मस्दर की तावील में होकर इसका क्या बन जाएगा जी, ख़बर बन जाएगी। वल अस्लु फ़िल मबनी ये तस्कीनुहु, ये इसकी क्या तक़दीर आ जाएगी। व मिन्हु ज़ू फ़त्हिन, मिन्हु यानी मिनल मबनी, मबनी में से क्या है, ज़ू फ़त्हिन, ज़ू फ़त्हिन यानी फ़तह वाला। हाँ, मबनी अल फ़त्ह, लफ्ज़ी तर्जुमा क्या होगा, फ़तह वाला। ज़ू कसरन, कसरा वाला, व ज़म्मिन यानी ज़म्मा वाला। तो ये मिन्हु जार मजरूर, इसे क्या कहते हैं हम, ख़बर मुक़द्दम कहते हैं। बाकी जो ज़ू फ़त्हिन है ये क्या हो जाएगा, मुब्तदा मुअख़्ख़र हो जाएगा और वज़ू कसरिन इसका अत्फ़ किसके ऊपर होगा, इसी ज़ू फ़त्हिन के ऊपर हो जाएगा और ज़म्मिन का अत्फ़ किसके ऊपर हो जाएगा, कसरिन के ऊपर हो जाएगा। क्या आइन अम से हैसो, ठीक है, ये तीन मिसालें थी हैं। आइना की जो मिसाल है ये मबनी अल फ़त्ह होने की है, अमसे की मिसाल मबनी अल कसर की है और हैसो की मिसाल मबनी अल ज़म की है। ठीक है, ज़ालिका काइना, इसको काइना को जार मजरूर को क्या कहते हैं, ख़बर बनाते हैं और मुब्तदा यहाँ पे क्या रखते हैं, माज़ूफ़ रखते हैं, वो ज़ालिका माज़ूफ़ रखते हैं। अच्छा जी, वसाकिन कम, वसाकिन कम, साकिन को मुब्तदा बना लें, कम को ख़बर बना लें, या उलट भी कर सकते हैं कि साकिन ख़बर मुक़द्दम और कम क्या, मुब्तदा मुअख़्ख़र। कि कम जो है ये क्या है, साकिन है। साकिन है क्या मतलब, यानी मबनी ला सुकून है। ठीक है जी, यहाँ पे जो है वो दो सवाल हैं जिनके जवाब जो है वो आपने तलाश करके लाने हैं। पहला सवाल कि ये जो भी चार हमने लफ्ज़ पढ़े, आइना, अमसे, हैसो और कम, ये चारों जो हैं वो इस्म हैं या हर्फ हैं। ठीक है, तो इन्हें नाहवी क्या है, इस्म कहते हैं, हर्फ नहीं कहते। तो अगर इसे इस्म कह रहे हैं तो वो इस्म की कौन सी अलामात इसके अंदर मौजूद हैं। ठीक है, यहाँ पे वो बिलजर वो बितनवीन है, ये वाला जो शेर था,
हाँ, बिजर वतन वन्नदा व अल व मुस्नद, ठीक है, ये जो इसम के लिए तमीज़ हासिल होती है, ये आप 5 अलामतें देखें कि इनमें से हर एक के अंदर कौन सी इसम की क्या अलामत पाई जाती है। ठीक है, पहला सवाल क्या हो गया कि आइना अम से हैसो और कम के अंदर इसम की कौन सी अलामात मौजूद हैं। दूसरा सवाल कि जब ये इसम है तो इसे क्या होना चाहिए था, असल के मुताबिक होना चाहिए था। इसम में असल क्या होना है, मोरब होना, तो इन्हें मोरब होना चाहिए था, लेकिन ये मोरब नहीं हुए, तो ये अपनी असल से क्यों हटे हैं। ठीक है, तो इसम अपनी जो असल मोरब होना है उससे क्यों हटता है, कुछ शबाहतों की वजह से। तो इन सब के अंदर कौन कौन सी क्या शबाहतें मौजूद हैं। आईने के अंदर कौन सी शबाहत है, शबाहत वज़ी है, मानवी है, इफ्तिकारी है, नियाबी है, कौन से वाली है। इसी तरीके से हैसो के अंदर, कम के अंदर। तो ये क्या हो जाएगा, एक तत्बीक हो जाएगी कि गुज़श्ता जो हमने मेयारात पढ़े वो इसके अंदर कैसे तत्बीक हो गई। तो दूसरा सवाल हमारा क्या हो जाएगा कि आइना अम से हैसो कम, ये अस्मा अपनी जो असल मोरब होना है इससे कौन सी शबाहत की वजह से हटे हैं। हर एक के अंदर कौन सी शबाहत मौजूद है कि ये उससे क्या हट गए हैं। अच्छा, तो ये 2 सवालों के जवाब आप गौर करें और तलाश करके लें। इब्न नाज़िम की इबारत में आ जाएँ, वो इबारत भी क्या है, आसान है कि अल हरूफ कुल्लुहा मबनिय्यतुन, हरूफ जितने भी हैं तमाम के तमाम मबनी हैं। ला हज़्ज़ लहा फ़िल एराब, हरूफ के लिए कोई हज़, कोई हिस्सा नहीं है एराब में से, जबकि अस्मा और अफ़ाल में कुछ मोरब हो जाते हैं, बल्कि अस्मा तो सारे के सारे मोरब हैं। अच्छा, इसकी क्या वजह है कि हरूफ जो है वो मबनी क्यों नहीं होते जी, नहीं हरूफ मोरब क्यों नहीं होते, ये सवाल होगा कि हरूफ में असल मबनी होना क्यों है। उसकी वजह यह है कि लन्ना ला ततसर्रफ, पहली वजह कि हरूफ जो है उनकी तसरीफ़ नहीं होती, हर्फ जो है वो तस्निया और जमा नहीं होते, हर्फ जो है वो मुज़क्कर और गायब और मुन्नस किसी के नहीं होते, हर्फ हमेशा एक ही जैसा रहता है। दूसरी बात कि वला याताबिर अलैहा मिनल मानी, कि ला याताबिर, एतावर याताबिर किस चीज़ के ऊपर आ रही होना, आना किसी के ऊपर, ला याताबिर अलैहा यानी हरूफ के ऊपर नहीं आते, क्या नहीं आते, मिनल मानी, उन मानी में से कि मा यहताजु इलल इराब लिबयानहा, कि जो मोहताज होते हैं इराब की तरफ, लिबयानहा उन मानी को बयान करने की खातिर। ये हमने अस्मा में बयान किया था ना कि अस्मा के ऊपर फ़ाइलियत का और मफ़ूलियत का माना आता है, और फ़ाइल और मफ़ूल को बयान करने के लिए आपको इराब का सहारा लेना पड़ता है। तो ये वाले जो मानी है ना फ़ाइल और मफ़ूल वाले, ये भी किसके ऊपर, हरूफ के ऊपर तारी नहीं होते। ठीक है, तो ये 2 इल्लतें जो हैं वो बयान की हैं। पहली जो इल्लत है लिअन्नहा ला ततसर्रफ, उसका ताल्लुक़ और उसका इशारा किसकी तरफ है, फ़ेल की तरफ है, कि हमने बयान किया था कि फ़ेल के जो मुख्तलिफ़ मानी होते हैं तो हर माना के एतबार से उसका सीगा मौजूद है। तो हम हरूफ में क्या कहेंगे कि इसके तो सीगे होती ही नहीं हैं। ठीक है, हरूफ के कोई मुख्तलिफ़ सीगे नहीं होते, ताकि आप इसे क्या कहें, मबनी कहें। मबनी तब होता क्या नाम है, मोरब। मोरब तब होता कि जब आप इसके बहुत सारे सीगे बनाते और फिर हर सीगे का अलग माना होता, अलग तरह की शक्ल होती, फिर भी एक सवाल उठ सकता था मोरब बनने का, लेकिन इसके कोई सीगे अलग हैं ही नहीं। और दूसरा कि अलग सीगे होने की हमें ज़रूरत ही नहीं है इसकी। ठीक है, अलग सीगे होना और इसकी तसरीफ़ करना उसकी क्यों नहीं ज़रूरत, क्योंकि इसके ऊपर मानी मुख्तलिफ़ किस्म के आ रही ही नहीं होते। और इसी से आप ये नुक्ता भी निकालेंगे कि जब मुख्तलिफ़ किस्म के मानी इसके ऊपर नहीं होते तो जैसे इसे सीगों की ज़रूरत नहीं पड़ती, इसी तरीके से मुख्तलिफ़ मानी को बयान करने के लिए एराब की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। तो बस अगर आप असल वजह निकालें कि हर्फ के मबनी होने की वो बुनियादी वजह क्या है, तो वो वजह एक ही है कि इसके जी मुख्तलिफ़ मानी होते ही नहीं हैं। जब इसके मुख्तलिफ़ मानी नहीं होते तो ना आपको मुख्तलिफ़ सीगों की ज़रूरत पड़ती है जैसे फ़ेल में पढ़ते थी, और ना ही उन मुख्तलिफ़ मानी को बयान करने के लिए एराब की ज़रूरत पड़ती है। तो जब मुख्तलिफ़ मानी नहीं है तो लिहाजा इसके मोरब भी होने की कोई वजह नहीं बनती, तो इसे क्या रखेंगे, मबनी रखेंगे। अच्छा जी,
फ़बूनियत लिज़ालिक, बस इसी वजह से इसे क्या कर दिया गया, मबनी कर दिया गया। वक़द ज़हरा मिन क़ौलिही, नाज़िम का ये जो कौल है कि वल इस्मु मिन्हु मुअर्रबुन मबनियुन इला हुना, यानी बिल्कुल इस्म मिन्हु मुअर्रब मबनी से लेकर यहाँ तक एक बहस मुकम्मल होती है। और उसका ख़ुलासा क्या है कि अन्नल कलिमात मुनहसरतुन फ़ी क़िस्मैन, कि जो कलिमात हमारे पास हैं वो दो किस्म में मुनहसर हैं, या वो मुअर्रब होंगे या मबनी होंगे। मुअर्रब वहुवल इस्मुल मुतमक्किन, मुअर्रब क्या होता है, इसमें मुतमक्किन के जिसके ऊपर सारे इराब क्या आ सकते हैं। नहीं, मुअर्रब क्या होता है, सबसे पहले अल इस्मुल मुतमक्किन। इस्म मुतमक्किन किसके मुकाबले में है, गैर मुतमक्किन के मुकाबले में। गैर मुतमक्किन यानी मबनी, ठीक है। तो मुअर्रब के अंदर मुअर्रब की पहली किस्म क्या है, अस्माए मुतमक्किना, इसमें मुतमक्किन हो जाएगा। दूसरी किस्म मुअर्रब की क्या है, फ़ेल मुज़ारे, लेकिन कौन सा फ़ेल मुज़ारे, गैरुल मुत्तसिल बिनून तौकीद औ बिनून इनास, कि जो मुत्तसिल ना हो नून ताकीद के साथ या नून इनास के साथ। तो बस हमारे पास जो मुअर्रब हैं वो दो ही हैं। अस्मा में से फ़कत अस्माए मुतमक्किना वो मुअर्रब हैं, और अफ़ाल में से फ़ेल माजी भी मुअर्रब नहीं है, फ़ेल अम्र भी मुअर्रब नहीं है, फ़ेल मुज़ारे मुअर्रब है, और वो भी तमाम सीगे नहीं, नून इनास वाले सीगों को निकाल के, और इसी तरीके से जो नून ताकीद लगती है उनको निकाल के बाकी फ़ेल मुज़ारे क्या हो जाएगा, मुअर्रब हो जाएगा। वअन्नल मबनी मिनहा यानी मिनल कलिमात, कलिमात में से मबनी कौन से हैं, अब वो गिनवा लें। वहुवल इस्मु अल मुशब्बह बिल हर्फ़ या अल मुशबिह बिल हर्फ़, वो इसम के जो हर्फ के साथ मुशाबे होता है, और वो शबाहत की वहाँ पे किस्में मौजूद हैं, चाहे शबाहत वज़ी हो या मानवी हो, इफ्तिकारी हो या नियाबी हो, तो वो अस्मा क्या बनते जाएंगे, मबनी बन जाएंगे। तो मबनी की पहली किस्म इसमें मुशब्बह बिल हुरूफ हो गई। दूसरी किस्म फ़ेल माजी तमाम सीगे, और तीसरी क्या है, फ़ेल अम्र, और चौथी क्या है, वो फ़ेल मुज़ारे कि अल मुत्तसिल बिनून तौकीद और नून इनास, के मुज़ारे जो नून ताकीद नून इनास का मतलब वो हो। और पाँचवीं किस्म क्या है, वो कुल्लुल हुरूफ। मबनी की 5 किस्में हो गई हैं, और मुअर्रब की क्या है, 2 हो गई हैं। तो मबनी की क्या है, हमारे पास ज़्यादा किस्में हैं। तो बस यहाँ तक क्या ख़ुलासा हुआ कि जितने भी कलमात हैं हमारे पास अरबी ज़बान में, वो उनकी 2 किस्में हैं कि या वो मुअर्रब होंगे या वो मबनी होंगे, तीसरी कोई किस्म नहीं है। फ़इन कुल्ता, यहाँ से एतराज़ करने वाले ने एतराज़ किया, और उसने कहा कि हम आपको जो है वो तीसरी किस्म भी क्या है, बना के देते हैं। यानी वो ये कहना चाहता है कि कलमात मुअर्रब भी होते हैं, मबनी भी होते हैं, और तीसरी किस्म है कि जो ना मुअर्रब है ना मबनी है, ना मुअर्रब ना मबनी, फिर क्या चीज़ हैं, उसका उन्होंने नाम रखा हुआ है अल कलिमातुल महकिया, कि तीसरी किस्म क्या है, वो कलमात जो महकी होते हैं। अच्छा, महकी कैसे हो, उसकी अभी यहाँ पे वज़ाहत हो जाएगी। यानी वो कलमात के जिसकी हिकायत की एक बंदे ने बयान किया, और उसको उसने क्या है वैसे ही हिकायत कर दी है जैसे उसने सवाल किया था। जैसे फ़र्ज़ करें कि एक बंदे ने कहा कि मररतु बिज़ैदिन, मैं ज़ैद के पास से गुज़रा। अगले ने सवाल किया कि मन ज़ैदिन, ठीक है, हालांकि मन ज़ैदुन होना चाहिए, ठीक है। ज़ैदुन को अगर हम मुब्तदा मुअख्खर बनाएं और मन को क्या ख़बर मुक़द्दम बनाएं तो मन ज़ैदुन होना चाहिए, लेकिन उसने मन ज़ैदुन की बजाय क्या क्या है, मन ज़ैदिन कहा है। क्यों? क्योंकि उसने क्या जुमला कहा, मररतु बिज़ैदिन, इसने कहा मन ज़ैदिन, ठीक है। तो इसने जो ज़ैदिन कहा वो उसकी जो कलाम में हिकायत थी उसी के मुताबिक क्या कह दिया। अब यहाँ पे हम सवाल करेंगे कि भाई ज़ैदिन यहाँ पे मजरूर क्यों आया है, तो कि ये वाक़या तो मुब्तदा मुअख्खर हो रहा है, मजरूर फिर क्यों आया है। तो हम क्या कहेंगे, इसकी जो जर है वो कौन सी जर है, वो हिकायत वाली क्या जर है। इसकी जो जर है वो कौन सी है, लिअज्ल हिकायत है, लिअन्नहु महकियुन, तो जर इसकी हिकायत की वजह से आई है। लिहाजा इसके ऊपर अब जर जो आई है वो ना मबनी होने की वजह से आई है, और ना ही जर क्या है वो इसके मुअर्रब होने की वजह से आई है, क्योंकि मुअर्रब होने की वजह से आती तो ये इसके ऊपर क्या आती, वो रफ़ा आती, मरफू होता, लेकिन अभी मजरूर हो गया। तो लिहाजा इसकी जर ना मुअर्रब की वजह से ना मबनी की वजह से, बल्कि किसकी वजह से, हिकायत की वजह से आ गई है।
اچھا کہ قول کا من زید لمن قال مررت بزید، تو لہٰذا انہوں نے کہا کہ یہ جو ہے وہ تیسری قسم ہو جائے گی کہ نہ آپ اسے مورب کہیں گے نہ آپ مبنی کہیں گے، بلکہ اس کا نام کیا لکھیں؟ حکایت، ٹھیک ہے، کلمات محکی۔ تو اس تنوین کو کیا کہتے ہیں؟ مررت من زیدن، یعنی شاہد مثال اس میں کیا ہے؟ من زیدن ہے، ٹھیک ہے، کہ قول کا من زیدن، یہاں پہ اعراب نہیں لگا ہوا، من زیدن۔ من زیدن میں آپ کیا کہیں گے کہ یہاں پہ زید کی دال کے اوپر تنوین حکایت ہے ہمارے پاس، تو تنوین حکایت جو ہے مورب اور مبنی دونوں کی قسموں سے کیا خارج ہے، ٹھیک ہے، تو لہٰذا وہ نہ مورب ہوگی نہ مبنی ہوگی۔ اچھا چوتھی قسم بھی ہے، وہ منہا، اور کلمات میں سے وہ ہیں کہ ما ہوا متبع، کہ جو اتباع کرتے ہیں، یعنی جن کے اوپر حرکات جو ہے وہ اتباع کی وجہ سے آتی ہیں، کا قراءت بعضہم الحمد للہ رب العالمین، ہماری قراءت کیا ہے جو مشہور ہے؟ الحمد للہ رب العالمین ہے۔ تو انہوں نے کیا کہا کہ دال کی جو حرکت ہے اس کو آپ تابع بنائیں اگلے کے، ٹھیک ہے، وہ جیسے بندہ آگے جا رہا ہو تو وہ دوسرا بندہ اس کے پیچھے چلتا ہے نا اتباع میں، تو آگے چونکہ للہ لام کے اوپر بھی کسرہ ہے، للہ ہا کے اوپر بھی کسرہ ہے، رب اس کے اوپر بھی کسرہ ہے، تو انہوں نے کیا ہے اس کو جو ہے وہ بالکل ایک ہی لائن میں رکھیں، تابع بنا دیں، الحمد للہ رب العالمین یوں کر کے بنا دیں۔ تو یہاں پہ اب یہ سوال اٹھے گا کہ بھئی الحمد تو یہ ہے، یہ تو مبتدا واقعہ ہو رہا ہے، اور مبتدا کیا ہوتا ہے؟ مرفوع ہوتا ہے، لیکن یہاں پہ اس کو جو کسرت دی گئی ہے یہ کیوں دی گئی ہے؟ آپ اسے کیا کہتے ہیں؟ یہاں کسرت الاتباع ہے، ٹھیک ہے، کہ جہاں پہ دال نے جو ہے وہ لام کی کیا کی ہے؟ اتباع کی ہے حرکت میں۔ تو یہ جو کسرت الاتباع ہے کیا اس کا تعلق مورب سے ہے یا مبنی سے ہے؟ تو ہم کہیں گے نہ اس کا تعلق مورب سے ہے نہ اس کا تعلق مبنی سے ہے، یعنی الحمد یہ مبنی الکسر بھی نہیں بن گیا، مورب بھی نہیں بنا، مورب ہوتا تو کیا ہوتا؟ مرفوع ہوتا، تو لہٰذا یہ کیا ہوگی جی؟ چوتھی قسم ہو گئی۔ تو بس یہاں پہ ابن ناظم کے اوپر کیا اشکال آ گیا کہ ابن ناظم کے اوپر کیا کہا کہ ان الکلمات منحصرۃ فی قسمین، کہ ان الکلمات منحصرۃ فی قسمین، کلمات کو دو قسموں میں منحصر کر دیا نا، کہ یا مورب ہوتے ہیں یا مبنی ہوتے ہیں۔ اب اشکال کیا ہے کہ دو میں منحصر آپ نہ کریں بلکہ دو مزید بھی اس کے اندر ایڈ کریں، وہ کیا ہے؟ تنوین الحکایت اور حرکت الاتباع، دو چیزیں اور بھی ایڈ ہو جائیں۔ کہتے ہیں وذالک ینافی الانحصار فی القسمین، یہ جو ہماری بات ہے یہ اس انحصار کے منافی ہے کہ جو آپ نے کلمات کی انحصار کی ہے دو قسموں میں۔ کون سی دو قسمیں؟ نہیں کون سی دو قسموں میں انحصار کی ہے؟ مورب اور مبنی میں انحصار کیا، ٹھیک ہے۔ قل تو جواب کیا دوں گا کہ لا ینافی ہے، کہ یہ جو ہم نے انحصار کیا دو قسموں میں یہ آپ کی بات اس سے منافات نہیں رکھتی۔ وجہ لأن المحکیہ والمتبعہ، کیونکہ جو محکی ہوتے ہیں جس سے آپ حکایت کر رہے ہوتے ہیں زید، اور جو اتباع کرنے والی ہوتی ہے، داخلان فی قسم المعرب، یہ دونوں کے دونوں کیا ہیں؟ مورب کی قسم میں داخل ہیں۔ وہ کیسے؟ بمعنی القابل للاعراب، اس معنی میں کہ یہ اعراب کے کیا ہیں؟ قابل ہیں۔ تو ہماری مورب کی تعریف یہ نہیں ہے کہ جس کے اوپر بالفعل ابھی کیا ہے؟ مورب والا اعراب آیا ہوا ہو، یعنی من زیدن میں زیدن کو ابھی آپ نے جو ہے وہ مرفوع نہیں رکھا مبتدا مؤخر بنا کے، لیکن اس کے اندر یہ قابلیت تو ہے کہ آپ اسے مرفوع رکھ سکتے ہیں، اب بھی قابلیت موجود ہے۔ تو مورب کی یہ تعریف نہیں ہے کہ جو بالفعل کیا ہو مورب واقع ہو رہا ہو، بلکہ مورب کی تعریف کیا ہے کہ جو قابل للاعراب ہو۔ اچھا ابن ناظم نے مورب کی تعریف کیا کی تھی؟ پیچھے ڈھونڈیں، اس میں قابل للاعراب کی بات کی تھی یا کیا بات کی تھی؟ مورب کی تعریف ہی نہیں کی انہوں نے۔ بس وہ مورب کی اسماء میں سے مورب کی یہ بیان کی کہ جو شبہ حرف سے کیا ہوں پاک ہوں وہ مورب ہوتے ہیں۔ اس کو کہنے کی وہ
دوبارہ اس کو قابل اعراب، تو یہ اس کو ضرورت ہی نہیں تھی مزید. اب تو مسئلہ تو خراب کی، پھر اس میں یہ بتایا نہیں تاریخ. ہاں تعریف نہیں بیان کی، تعریف بیان نہیں کی، لیکن مصنف نے یہ کہا کہ اسماء میں سے مورب ہم کسے کہتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ اسماء میں سے مورب ہم اسے کہتے ہیں کہ جو شبہات حرفی سے پاک ہوں. ما سالم من شبہ الحرف، یہ کہا نا. جب اعتراض ہو گیا تو پھر اس میں مثلا جواب قابل نہیں اعتراض وارد ہی نہیں ہوتا نا. مصنف کیا سوال کو مصنف کہیں گے اچھا جی الحمد اور من زید میں زید کا پرابلم ہے. تو زید بتائیں کہ ہم نے جو مورب کے بارے میں کہا تھا کہ ما سالمہ من شبہ الحرف ہے، تو زید کیا شبہات حرف سے پاک ہے یا پاک نہیں ہے؟ وہ کہیں بالکل شبہات حرف سے پاک ہے. جب پاک ہے تو اسے مورب آپ کے. اور اسی طریقے سے الحمدللہ جو پڑھ رہے ہیں وہ سوال کریں گے کہ الحمد جو ہے یہ شبہات حرف سے پاک ہے یا پاک نہیں ہے؟ جب پاک ہے تو آپ اسے مورب کے. تو لہٰذا جو ہم نے مصنف نے جو مورب کی پہچان بیان کی ہے وہ تو بالکل فٹ بیٹھ رہی ہے، اس کے مطابق تو اعتراض ہی نہیں بیٹھتا. تو یہ اعتراض کن کی تعریف کے مطابق بیٹھتا ہے؟ وہ جو ہم تعریف پڑھتے تھے قطر میں، وہاں پہ تعریف کیا ہوتی تھی کہ مورب کسے کہتے ہیں کہ ما یتغیر آخرہ، ٹھیک ہے، کہ جس کا آخر تبدیل ہو جاتا ہے حالات کے مختلف ہونے سے، جس کا آخر اعراب کے مختلف ہونے سے تبدیل ہوتا ہے، یہ وہاں پہ تعریف کرتے تھے اتباع کی. تو یہاں تو تبدیل نہیں ہوا، ٹھیک ہے، واقعہ مبتدا ہو رہا ہے، مبتدا ہونے کے باوجود اس کی جو ہے وہ رفع آپ نے نہیں دی، تو اس کے مطابق یہ اعتراض آیا. تو وہاں پہ مثلا نے کہا کہ ہماری مورب سے یہ مراد نہیں ہے کہ جو پریکٹیکل تبدیل بھی ہو رہا ہو، بالفعل تبدیل ہونے والا اسے ہم مورب نہیں کہتے، بلکہ القابل للاعراب، کہ جس کے اندر یہ قوت ہو، صلاحیت ہو کہ اس کے اوپر اعراب آ سکتا ہو. ٹھیک ہے، تو لہٰذا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ابن ناظم ایک جواب یہ بھی دے سکتے تھے یہاں پہ کہ ہم نے جو مورب کی تعریف کی ہے کہ ما سالمہ من شبہ الحرف، اس کے مطابق آپ کا اعتراض بنتا نہیں ہے، ٹھیک ہے. اور دوسرا جواب یہ والا ہو جائے گا کہ مورب ہم اسے نہیں کہتے کہ جس کا آخر تبدیل بھی ہو جائے، بلکہ ہم مورب اسے کہتے ہیں کہ القابل للاعراب، کہ جو اعراب پہ کیا رکھتا ہو، قابلیت اور صلاحیت رکھتا ہو. اچھا یہ بات کیا ختم ہو گئی. آگے عبارت میں جو ہے وہ ایک انٹر لگنا چاہیے تھا، نیچے والے لائن سے کیا بات شروع ہونی چاہیے تھی، لیکن انہوں نے کٹھا ہی لکھ دیا. والاصل فی البناء ان یکون علی السکون، نیا مطلب ہے یہاں سے کہ مبنی ہونے میں اصل کیا ہے کہ آپ مبنی کس پہ کریں گے؟ کہتے ہیں سکون پہ مبنی کریں گے. اس کی علت کیا ہے کہ سکون پہ مبنی کیوں کریں گے؟ لأنہ اخف من الحرکہ، کیونکہ آپ نے جب مبنی کرنا ہے تو اگر حرکات کو لے کر آئیں گے تو وہ تھوڑا اس میں زیادہ حرکت ہے، اس کے اندر حرکت یعنی حرکت ہے، تکلف ہے زیادہ، تو اس کی نسبت سے جو خفیف ہے اور ہلکی چیز ہے وہ کیا ہے؟ سکون ہے. فاعتبارہ اقرب، لہذا سکون کا اعتبار اور اسے معتبر جانا زیادہ اقرب ہے، زیادہ قریب ہے، کیونکہ جو بھی چیز زبان کے اوپر خفیف ہوتی ہے اس کو کیا رکھا جاتا ہے؟ اعتبار اسی کا کیا جاتا ہے، اسی کی حیثیت ہوتی ہے. اچھا فَإِن مَنَعَ مِنَ الْبِنَاءِ عَلَى السُّكُونِ مَانِعٌ، اگر مبنی علی السکون سے کوئی چیز مانع آ جائے، ٹھیک ہے. اب مانع وہ کیا ہے؟ یہ آپ کی پھر شرح باہر سے ہوگی کہ بنا علی السکون سے کوئی مانع آ جائے تو الجیا، تو پھر آپ مجبور ہو جائیں گے. الجا کسے کہتے ہیں؟ مجبور ہونا. تو پھر اس بات کی احتیاج پیدا ہو جائے گی کہ الی البناء الی الحرکت، کہ آپ اسے کس کے اوپر مبنی کریں؟ حرکت کے اوپر کیا مبنی کریں. تو لہٰذا ہم جب یہ سوال آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ بھئی مبنی میں اصل ہونا سکون ہے، تو مبنی اپنی اس اصل سے کب ہٹتا ہے؟ ٹھیک ہے، جیسے بالکل یہی سوال کہ اسماء میں اصل مورب ہونا ہے تو اسماء اپنی اصل سے کب ہٹتے ہیں؟ یہاں پر بھی یہ سوال کہ مبنی میں اصل سکون ہے تو یہ اپنی اصل سے کب ہٹے گا؟ تو آپ کیا جواب دیں گے کہ اصل سے تب ہٹے گا کہ جب معنی کوئی آ جائے. پھر کس چیز سے معنی آ جائے؟ سکون دینے سے معنی آ جائے، کہ ہم اسے سکون دے رہے ہیں تو کوئی معنی پیش آ رہا ہے. وہ معنی کیا ہے؟ پہلا معنی کیا ہے؟ التقاء ساکنین. ٹھیک ہے، کہ اگر امسے کی آپ مثال لے لیں، امسے میں کیا ہے؟ مبنی علی الکسر ہے. اگر آپ اس کو مبنی علی الکسر حرکت کے اوپر مبنی نہیں کرتے تو کیا لازم آ جائے گا؟ التقاء ساکنین لازم آ جائے گا، ایک معنی. دوسرا معنی کیا ہے کہ الابتداء بالسکون محال، یا الابتداء بالساکن محال، کہ ساکن سے ابتدا کرنا کیا محال ہے. تو وہ مبنی کے جو ایک حرف کے اوپر ہوتے ہیں،
جیسے با ہے مثلا با جارہ ہے، تو اب با جارہ کیا ہے حرف میں سے ہے، اور حرف کیا ہوتے ہیں مبنی ہوتے ہیں، مبنی میں اصل کیا ہے سکون ہونا ہے، ہم کہتے ہیں یہ با کو بھی آپ کیا رکھیں ساکن رکھیں، تو ہم کہیں با کو آپ جب ساکن رکھیں گے تو اس کو پڑھیں گے کیسے؟ ابتدا جو ہے وہ ساکن در اسمال ہے، تو یہ دو کیا معنی ہیں کہ ایک التقاء ساکنین معنی بن جاتا ہے اور ایک کیا ہے ابتدا بسکون کے معنی بن جاتا ہے، تو ان کی وجہ سے ہم کس کی طرف مجبور ہوتے ہیں کہ آپ کس کے اوپر کریں بنا علی الحرکت کریں، اور حرکت کیا وہ فتح ہے کسرہ ہے یا ضم ہوگی۔ اچھا جی، فالبناء علی السکون یکون فی الاسم، مبنی علی السکون اسم میں بھی ہوتا ہے، جیسے من کم ہے، ٹھیک ہے جی، اب یہاں پہ وہ ان مثالوں میں کیا من کا بھی کیا اضافہ کر لیں جو ہم نے شروع میں سوال دیا کہ من جو ہے وہ اسماء میں سے ہے، تو پہلا سوال کہ یہ اسماء میں سے کیوں ہے، ایسے حرف کیوں نہیں کہتے، سیدھے سیدھے حرف کہہ دیں، ٹھیک ہے جی، اور دوسرا سوال کہ اگر یہ اسماء میں سے ہے تو اسماء میں اصل مورب ہونا ہے، تو یہ اپنی اصل سے کیوں خارج ہوئے، کون سی شبہات اس کے اندر آ گئی، من اور کم۔ فعل کے اندر آپ آ جائیں قم اور اقعد، ٹھیک ہے، یہاں پر بھی یہ سوال میں ہوگا فعل میں اصل کیا ہے مورب ہونا یا مبنی ہونا ہے، مبنی ہونا ہے نا، فعل میں اصل کیا ہے مبنی ہونا ہے کیونکہ اس کے سارے صیغے موجود ہیں معنی کے اعتبار سے، تو یہ ہے ہی فعل امر قم اور اقعد، یہ تو ہو گئی کیا مبنی ہو کر، یہ تو واضح ہے۔ وہ فی الحرف ہے، اور حرف میں آپ کیا کہتے ہیں حل اور بل کہتے ہیں، ٹھیک ہے، حل اور بل کو اسم کیوں نہیں کہتے اور حرف کیوں کہتے ہیں، اس کی کیا وجہ بھی کیا آپ ڈھونڈ کے لیں، ٹھیک ہے، من اور کم کو اسم کہتے ہیں حرف نہیں کہتے، جبکہ حل اور بل کو کیا کہتے ہیں جی حرف کہتے ہیں۔ حل استفہامی ہے نا، ٹھیک ہے، بل جو ہے اضراب کے لیے جو ہوتا ہے وہ والبناء علی الفتح یکون فی الاسم، بنا علی الفتح جو ہے وہ اسم میں ہوگی، جیسے آئینہ اور کیفہ، ہاں آئینہ اور کیفہ کو اس مثال میں ایڈ کر لیں، کیا آئینہ اور کیفہ کے اسم ہونے کے اوپر کیا دلیل ہے ہمارے پاس، اور اگر یہ اسم ہے تو اپنی جو اصل اعراب ہے وہاں سے کیوں خارج ہوئے ہوگے آئینہ اور کیفہ، یہ اسم کیوں نہیں ہے، کوئی وجہ ملے تو ڈھونڈ لیں، نہیں ملتی تو پھر سما ہو جائے گا۔ اچھا، فعل میں قام اور قعدہ فعل ماضی کی مثالیں آگے مبنی الفاظ کی، اور حرف میں کیا آ جائے گی انا اور لیتا، ٹھیک ہے جی، تو اس کو بھی کیا حروف ہی کہتے ہیں اسم نہیں کہتے۔ والبناء علی الکسر یکون فی الاسم، بنا علی الکسر اسم میں بھی آتی ہے، جیسے ام سے اور ہاؤلاء ہے، ٹھیک ہے جی، ام سے اور ہاؤلاء میں وہی سوال رہے گا آپ کا کہ یہ اگر دونوں اسم ہیں تو ان کی اسم کے اوپر کیا علامت پائی جاتی ہے اور یہ اپنے اصل سے کیوں خارج ہوئے ہیں۔ حرف میں مبنی علی الکسر ہوتا ہے، جیسے جیر نام کے معنی میں ہے، یا بائے جر ہے یا لام جر ہے، ولا کسرہ فی الفعل، مبنی علی الکسر ہمارے پاس فعل میں موجود نہیں ہے۔ اچھا، مبنی علی الضم میں آ جائیں، مبنی علی الضم اسم میں بھی چلتا ہے، جیسے حیث اور قبل ہے، حیث اور قبل کو اسی اس میں شامل کر لیں کہ اسم کی کون سی علامات ہیں اور یہ اپنے اصل سے کیوں خارج ہوا، اور اسی لیے قبل و بعد کو بھی شامل کر لیں وہاں پہ کہ یہ بھی اسم میں ہے تو یہ کیوں خارج ہوا۔ حرف میں منزو ہے علی لغت من جر بیا، ان کی لغت میں کہ جنہوں نے اس کے ذریعے سے کیا جر دی ہے، یعنی منزو کے حرف جارہ ہونے میں اختلاف ہے، تو جو اسے حرف جارہ بناتے ہیں تو وہ مبنی علی الضم بناتے ہیں، ولا ضم فی الفعل، اور فعل میں مبنی علی الضم نہیں ہے، تو فعل میں کتنے مبنی ہیں ہمارے پاس، مبنی علی الفتح ہے فعل میں اور مبنی علی السکون ہے، دو ہی ہیں، ٹھیک ہے، حرف میں کتنے ہیں چاروں آ جائیں گے، حرف میں مبنی علی السکون کوئی ہے حرف میں، حل اور بل ہے، حل اور بل ہے، اور مبنی علی الکسر حرف میں چاروں میں ہے، اچھا ٹھیک ہے، اسم بھی کیا چاروں میں ہے نا، اسم بھی چاروں میں، فقط فعل جو ہے وہ مبنی علی کسر اور ضم میں نہیں، ٹھیک ہے، وصلی اللہ علی محمد وعلیہ وسلم۔